मदाइन में किसरा के महल पहले की तरह खड़े थे। उनके दरो दीवार पर खराश तक न आई थी। उनका हुस्न अभी जवान था, लेकिन उन पर ऐसा तासुर तारी हो गया था जैसे ये खंडर हो। ईरान की अब कोई रक्कासा नजर नहीं आती थी। रक्स नगमे की महफिलें अब सोगवार थीं। ये वही महल था जहां से इंसानों की मौत के परवाने जारी हुआ करते थे, जहां कंवारियों की इस्मतें लुटती थीं। रियाया की हसीन बेटियों को जबरदस्ती नचाया जाता था। अरब के जो मुसलमान इराक में आबाद हो गए थे, उन्हें फार्स के शहनशाहों ने भेड़ बकरियां बना दिया था। इराक फार्स की सल्तनत में शामिल था। मुसलमानों को आतिश परस्तों ने दजला और फरात के संगम के दलदली इलाके में रहने पर मजबूर कर दिया था। उनकी फसल, उनके खून पसीने की कमाई और उनके माल अमवाल पर उनका कोई हक न था। हद ये कि मुसलमानों की बेटियों, बहनों और बीवियों पर भी उनका हक नहीं रहा था। किसरा का कोई हाकिम किसी भी मुसलमान खातून को जब चाहता जबरदस्ती अपने साथ ले जाता। यही वो हालात होते हैं जो मुसन्ना बिन हारिसा जैसे मुजाहिदीन को जन्म दिया करते हैं। मुसन्ना बिन हारिसा को पकड़कर कत्ल कर देने का हुक्म इन्हीं महल्लात में से जारी हुआ था, और अब इन महल्लात में ये खबर पहुंची थी कि मदीना के मुसलमानों का लश्कर फार्स की सरहद में दाखिल हो गया है। महल से फिरौनों जैसी आवाजें उठ रही थी कि अरब के इन बद्दुओं को ये जुर्रत कैसे हुई। थोड़ा ही अरसा गुजरा था कि फिरौनों के इन महल्लात में मौत का सन्नाटा तारी था। इनका कोई सालार मुसलमानों के सामने नहीं ठहर सका था। नामी ग्रामी सालार मारे गए थे, और जो बच गए थे वो भागे भागे फिर रहे थे। मदाइन को बचाओ। अब किसरा के महल्लात से बार बार यही आवाज उठती थी। मदाइन मुसलमानों का कब्रिस्तान बनेगा। ये आवाज हारे हुए सालारों की थी। वो मदाइन पर हमले की जरूरत नहीं करेंगे। क्या तुम अब भी अपने आप को धोखा दे रहे हो? किसरा के जानशीन ने कहा। क्या वो मदाइन तक आने की जरूरत नहीं करेंगे, जिन्होंने चंद दिनों में 4 मैदान इस तरह मार लिए हैं कि हमारी तजुर्बेकार फौज को खत्म कर डाला है। हमारी फौज में रह ही क्या गया है? डरे हुए शिकस्त खूरदा सालार और अनाड़ी नौजवान सिपाही। क्या कोई ईसाई जिंदा रह गया है? मदाइन को बचाओ। खालिद रजी अल्लाह अन्हु की मंजिल मदाइन ही थी। मदाइन फार्स की शहनशाही का दिल था, लेकिन मदाइन पर शबखून नहीं मारा जा सकता था। खालिद रजी अल्लाह अन्हु जानते थे कि मदाइन को बचाने के लिए किसरा सारी जंगी ताकत दाव पर लगा देंगे, और खालिद रजी अल्लाह अन्हु ये भी जानते थे कि गैर मुस्लिमों खुसूसन ईसाइयों के छोटे छोटे कबीले हैं जो किसी लड़ाई में शरीक नहीं हुए। खतरा था कि आतिश परस्त इन कबीलों को अपने साथ मिला लेंगे और मदाइन के इर्द गिर्द इंसानों की बड़ी मजबूत दीवार खड़ी हो जाएगी। इस खतरे से निमटने के लिए जरूरी था कि इन कबीलों को अपना वफादार बना लिया जाए। इस मकसद के लिए खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने एलची मुख्तलिफ कबीलों के सरदारों से मिलने के लिए रवाना कर दिए, सिर्फ ये देखने के लिए कि ये लोग सोचते क्या हैं और इनका रुझान क्या है। एक जासूस ने खालिद रजी अल्लाह अन्हु को तफसीली इत्तला दी। इन कबीलों पर हमारी धाक बैठी हुई है। वो अपनी औरतों और अमवाल की वजह से परेशान हैं। इन्हें किसरा पर भरोसा नहीं रहा, और वो नौशरवां आदिल के दौर को याद करते हैं। एक एलची ने आकर बताया वो मदाइन की खातिर लड़ने पर आमादा नहीं। उन्हें मालूम हो गया है कि बनी तगलब, निमर और अयाद जैसे बड़े और जंगजू कबीलों का क्या अंजाम हुआ है। एक और एलची ने बताया वो इताअत कबूल करने के लिए तैयार हैं, बशर्ते कि उनके साथ इंसाफ किया जाए और महसूलात के लिए उन्हें मुफलिस और कंगाल न कर दिया जाए। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, खुदा की कसम वो मांगेंगे हम उन्हें देंगे। क्या उन्हें किसी ने बताया नहीं कि हम जमीन पर कब्जा करने और यहाँ के इंसानों को गुलाम बनाने नहीं आए? बुलाओ, इन सब के सरदारों को बुलाओ। एक दो मौरिखों ने लिखा है कि खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने इराक के तूलो अर्ज में जगह जगह हमले करके और शबखून मारकर तमाम कबीलों को अपना मुती बना लिया था। ये मुकम्मल दुरुस्त नहीं। हकीकत यह है कि जो ज्यादातर मौरिखों ने बयान की है कि खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने दोस्ती का हाथ बढ़ाकर इन कबीलों को अपना इत्तेहादी बना लिया था। इनके इताअत कबूल करने में खालिद रजी अल्लाह अन्हु की दहशत भी शामिल थी। ये खबर सहरा की आंधी की तरह तमाम तर कबीलों को पहुंच गई थी कि मुसलमानों में कोई ऐसी ताकत है जिसके सामने दुनिया की कोई बड़ी से बड़ी फौज भी नहीं ठहर सकती। ईरानियों के मुताल्लिक भी उन्हें मालूम हो गया था कि हर मैदान में उन्होंने मुसलमानों से शिकस्त खाई है और ईसाइयों को आगे करके खुद भाग कर आते रहे हैं। इनके अलावा ईरान के बादशाहों और उनके हाकिमों ने उन्हें जरखरीद गुलाम बनाए रखा और उनके हुकूक भी गस्ब किए थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने उनके साथ दोस्ती के मुआहिदे करके उनसे इताअत भी कबूल करवा ली और उन्हीं में से अम्माल मुकर्रर करके महसूलात वगैरह की फराहमी का बंदोबस्त कर दिया। इन्हें मजहबी फराइज की अदायगी में पूरी आजादी थी। इन लोगों ने ये भी देख लिया कि मुसलमान इनकी इतनी खूबसूरत औरतों की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने उनके साथ मुआहिदे में ये भी शामिल कर लिया कि मुसलमान उनकी हिफाजत के जिम्मेदार हैं। एक कबीले के बूढ़े सरदार ने खालिद रजी अल्लाह अन्हु से कहा, वलीद के बेटे, नौशरवां आदिल के दौर में ऐसा ही इंसाफ था। ये हमें बड़ी लंबी मुद्दत बाद नसीब हुआ है।
خالد رضی اللہ عنہ نے دریائے فرات کے ساتھ ساتھ شمال کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ آگے عراق جو فارس کے زیر نگین تھا اس کی سرحد ختم ہوتی اور رومیوں کی سلطنت شروع ہوتی تھی۔ شام پر رومیوں کا قبضہ تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے بڑے خطرے مول لیے تھے، مگر یہ خطرہ جس میں وہ جا رہے تھے سب سے بڑا تھا اور مسلمانوں کی فتوحات پر پانی پھیر سکتا تھا۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے یک کے بعد دیگرے اتنی زیادہ فتوحات نے خالد رضی اللہ عنہ کا دماغ خراب کر دیا ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ حقائق کا جائزہ لے کر سوچتے تھے، ان کا کوئی قدم بلا سوچے نہیں اٹھتا تھا۔ خدا کی قسم، ہم نے مدینہ کو زرتشت کے پجاریوں سے محفوظ کر لیا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں سے کہا، اب ایسا خطرہ نہیں رہا کہ وہ ہماری خلافت کے مرکز پر حملہ کریں گے۔ کیا یہ اللہ کا کرم نہیں کہ فارسیوں کو اب اپنے مرکز کا غم لگ گیا ہے؟ سالار کاکا نے کہا، وہ اب عرب کی طرف دیکھنے سے بھی ڈریں گے، لیکن سانپ ابھی مرا نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر ہم یہیں سے واپس چلے گئے تو کسرا کی فوج پھر اٹھے گی اور یہ علاقے واپس لینے کی کوشش کرے گی۔ ہمیں ان کے راستے بند کرنے ہیں۔ اور میرے بھائیوں، کیا تم میں سے کسی نے ابھی سوچا نہیں کہ آتش پرستوں کے پہلو میں رومی ہیں؟ اگر رومیوں میں کچھ عقل ہے تو وہ اس صورتحال سے جو ہم نے عراق میں پیدا کر دی ہے فائدہ اٹھائیں گے، وہ آگے بڑھیں گے، اور اگر وہ کامیاب ہو گئے تو عرب کے لیے وہی خطرہ پیدا ہو جائے گا جو اس سے پہلے ہمیں زرتشت کے پجاریوں سے تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے زمین پر انگلی سے لکیر کھینچ کر اپنے سالاروں کو بتایا کہ وہ کون سا راستہ ہے جس سے رومی آ سکتے ہیں، اور وہ کون سا مقام ہے جہاں قبضہ کر کے ہم اس راستے کو بند کر سکتے ہیں۔ یہ مقام فراز تھا۔ یہ شہر فرات کے مغربی کنارے پر واقع تھا۔ وہاں پر رومیوں اور فارسیوں کی یعنی شام اور عراق کی سرحدیں ملتی تھیں۔ عراق کے زیادہ تر علاقے پر اب مسلمان قابض ہو گئے تھے، یہی علاقے خطرے میں تھے۔ فراز سے خشکی کے راستے کے علاوہ رومی یا فارسی دریائی راستہ بھی اختیار کر سکتے تھے۔ مشہور یورپی مورخین لین پال اور ہنری اسمتھ، جو جنگی امور پر زیادہ نظر رکھتا تھا، لکھتے ہیں کہ خالد رضی اللہ عنہ نہ صرف میدان جنگ میں دشمن کو غیر متوقع چالیں چل کر شکست دینے کی اہلیت رکھتے تھے، بلکہ جنگی تدبر بھی ان میں موجود تھا اور ان کی نگاہ دور دور تک دیکھ سکتی تھی۔ وہ آنے والے وقت کے خطروں کو پہلے ہی بھانپ لیا کرتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب فراز کی طرف کوچ کر رہے تھے، اس وقت ایک خطرے سے وہ آگاہ نہیں تھے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ دشمن فوجوں کے درمیان آ جائیں گے۔ رومیوں کے دربار میں ایسی آوازیں سنائی دے رہی تھیں جن میں ضروری پن تھا، اور صاف پتہ چلتا تھا کہ کوئی ہنگامی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ تخت شاہی کے سامنے رومی فوج کے بڑے بڑے جرنیل بیٹھے تھے۔ خبر ملی ہے کہ مسلمان فراز تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ان کا ارادہ کیا ہے۔ وہ کسی اچھے ارادے سے تو نہیں آئے۔ کیا آپ کو فارسیوں کے متعلق کوئی خبر نہیں ملی؟ ان کے پاس مدائن کے سوا کچھ نہیں رہا۔ پھر ہمیں انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ بیشتر اس کے کہ مسلمان ہمارے ملک میں داخل ہو جائیں، ہمیں ان پر حملہ کر دینا چاہیے۔ کیا تم سے بڑھ کر کوئی احمق ہماری فوج میں کوئی اور ہوگا؟ کیا تم نے سنا نہیں کہ فارس کی فوج کو اور ان کے ساتھی ہزارہا عیسائیوں کو ان مسلمانوں نے نہ صرف یہ کہ ہر جگہ شکست دی ہے، بلکہ ان کے نامور جرنیلوں کو اور ہزاروں سپاہیوں کو مار ڈالا ہے؟ آپ نے ٹھیک کہا ہے۔ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ مدینہ والوں کے لڑنے کا طریقہ کیا ہے۔ بہت ضروری ہے دیکھنا۔ جو اتنی تھوڑی تعداد میں اتنی زیادہ تعداد کو شکست دے کر ختم کر چکے ہیں، ان کا کوئی خاص طریقہ جنگ ہوگا۔ ہم بھی فارس کی فوج کے خلاف لڑ چکے ہیں۔ یہ صحیح ہے کہ ہم نے فارسیوں کو شکست دی تھی، لیکن ہماری فوج کی نفری ان سے زیادہ تھی۔ اب میرا فیصلہ سن لو۔ ہم فارسیوں کو ساتھ ملا کر مسلمانوں کے خلاف لڑیں گے۔ فارسیوں کو ساتھ ملا کر؟ کیا ہمیں یہ بھول جانا چاہیے کہ فارسیوں کے ساتھ ہماری دشمنی ہے؟ ہماری آپس میں جنگیں ہو چکی ہیں۔ ہاں، ہمیں یہ بھول جانا چاہیے۔ مسلمان ان کے اور ہمارے مشترکہ دشمن ہیں۔ ایسے دشمن کو شکست دینے کے لیے اپنے دشمن کو دوست بنا لینا دانشمندی ہوتی ہے۔ ہم فارسیوں کی طرح شکست نہیں کھانا چاہتے۔ اگر فارسی ہمارے ساتھ دوستی کا معاہدہ کر لیتے ہیں تو ان کے ساتھ عیسائی قبیلے بھی آ جائیں گے۔ اس فیصلے کے مطابق رومیوں کا ایلچی دوستی کا پیغام لے کر مدائن گیا تو آتش پرستوں نے بازو پھیلا کر ایلچی کا استقبال کیا۔ تحائف کا تبادلہ ہوا اور ایلچی کے ساتھ معاہدے کی شرطیں ہو گئیں۔ فارس والوں کو اپنا تخت الٹتا نظر آ رہا تھا۔ رومیوں کے اس پیغام کو انہوں نے غیبی مدد سمجھا۔ مدائن کے دربار سے ان تمام عیسائی قبیلوں کے سرداروں کو بلاوا بھیجا گیا۔ یہ وہی 3 قبیلے بنی تغلب، نمر اور ایاد تھے جو مسلمانوں سے بہت بری شکست کھا چکے تھے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ انہیں جوں ہی اطلاع ملی تو وہ فوراً مدائن پہنچے۔ وہ اپنے ہزارہا مقتولین کا انتقام لینا چاہتے تھے اور وہ اسلام کے پھیلاؤ کو بھی روکنا چاہتے تھے۔ ان قبیلوں میں جو لڑنے والے تھے وہ مسلمانوں کے ہاتھوں مارے جا چکے تھے۔ جوان سال آدمی بہت کم رہ گئے تھے۔ اب اکثریت ادھیڑ عمر لوگوں کی تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ کا فراز کی طرف کوچ ان کی خودسری کا مظاہرہ تھا۔ امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انہیں صرف فارس والوں سے لڑنے کی اجازت دی تھی۔
अमीरुल मोमिनीन को यह भी तवक्को नहीं थी कि अपनी इतनी कम फौज फार्स जैसी ताकतवर फौज को शिकस्त देगी, लेकिन अमीरुल मोमिनीन ऐसा खतरा मोल लेना नहीं चाहते थे कि इतनी लड़ाइयां लड़कर रोमियों से भी टक्कर ली जाए। रोमियों की फौज फारसियों की फौज से बेहतर थी। ये खालिद रजी अल्लाह अन्हु का अपना फैसला था कि फिराज के मकाम पर जाकर रूमियों और फारसियों की नाकाबंदी कर दी जाए। खालिद रजी अल्लाह अन्हु चैन से बैठने वाले सालार नहीं थे। इसके अलावा वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जंगी उसूलों के शायक थे। मसलन ये कि दुश्मन के सर पर सवार रहो, अगर दुश्मन की तरफ से हमले का खतरा है तो उसके हमले का इंतजार न करो, आगे बढ़ो और हमला कर दो। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने आप पर जिहाद का जुनून तारी कर रखा था। जब खालिद रजी अल्लाह अन्हु के जासूसों ने उन्हें इत्तलाएं देनी शुरू की तो खालिद रजी अल्लाह अन्हु के चेहरे पर संजीदगी तारी हो गई। उन्हें पता चला कि वो दो फौजों के दरमियान आ गए हैं, एक तरफ रूमी और दूसरी तरफ फारसी, और उनके साथ ईसाई कबीलों के लोग भी थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु के साथ नफरी पहले से कम हो गई थी, क्योंकि जो इलाके उन्होंने फतह किए थे वहीं अपनी कुछ नफरी का होना लाजमी था। बगावत का भी खतरा था और आतिशप्रस्त फारसियों के जवाबी हमले का भी। खालिद रजी अल्लाह अन्हु फिराज में रमजान 12 हिजरी दिसंबर 633 ईस्वी के पहले हफ्ते में पहुंचे थे। मुजाहिदीन रोजे से थे। मुसलमानों की फौज दरियाए फरात के एक किनारे पर खैमजन थी, दूसरे किनारे पर बिल्कुल सामने रूमी, ईरानी और ईसाई पड़ाव डाले हुए थे। दोनों तरफ संतरी फरात के किनारे पर हर वक्त पहरे पर खड़े रहते और गश्ती संतरी घोड़ों पर सवार दरिया के किनारे पर फिरते रहते थे। खुद खालिद रजी अल्लाह अन्हु दरिया के किनारे दूर तक चले जाते और दुश्मन को देखते थे। एक शाम रूमियों और ईरानियों की खैमगाह में हड़बौंग मच गई और वो लड़ाई के लिए तैयार हो गए। वजह यह हुई कि मुसलमानों के कैंप से एक शोर उठा था और दफ और नक्कारे बजने लगे थे। तमाम फौज उछल कूद कर रही थी। दुश्मन इसे हमले से पहले का शोर समझा। उसके सालार फरात के किनारे पर आकर देखने लगे। उनके घोड़े जीनों के बगैर बंधे हुए थे। दुश्मन के किसी आदमी ने चिल्लाकर कहा वो तैयारी की हालत में नहीं है। किसी और ने कहा वो देखो। एक और ने कहा आसमान की तरफ देखो। मुसलमानों ने ईद का चांद देख लिया है। आज रात और कल रात सारा दिन ये लोग खुशियां मनाएंगे। अगले रोज मुसलमानों ने हंगामा खेज तरीके से ईद उल फितर की खुशियां मनाई। इसी खुशी में फतूहात की मुसर्रतें भी शामिल थीं। मुसलमान जब ईद की नमाज के लिए खड़े हुए तो दरिया के किनारे और कैंप के इर्द गिर्द संतरियों में इजाफा कर दिया गया ताकि दुश्मन नमाज की हालत में हमला न कर सके। मुजाहिदीन इस्लाम। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने नमाज के बाद मुजाहिदीन से मुख्तसर सा खिताब किया। नमाज के बाद ऐसे अंदाज से इस तकरीब सईद की खुशियां मनाओ कि दुश्मन ये तासुर ले कि मुसलमानों को किसी किस्म का अंदेशा नहीं और उन्हें अपनी फतह का पूरा यकीन है। दरिया के किनारे जाकर उछलो कूदो। तुमने जिस तरह दुश्मन पर अपनी तलवार की धाक बिठाई है, इस तरह उस पर अपनी खुशियों की दहशत बिठा दो। लेकिन मेरे रफीको, इस हकीकत को न भूलना कि तुम अल्लाह की तरफ से आई हुई एक से एक कठिन आजमाइश में पूरे उतरे हो। मगर अब तुम्हारे सामने सबसे ज्यादा कठिन और खतरनाक आजमाइश आ गई है। तुम्हारा सामना इस वक्त की दो ताकतवर फौजों से है जिन्हें ईसाइयों की मदद भी हासिल है। मैं जानता हूँ तुम जिस्मानी तौर से लड़ने के काबिल नहीं रहे, लेकिन अल्लाह ने तुम्हें रूह की जो कुव्वतें बख्शी हैं उन्हें कमजोर न होने देना, क्योंकि तुम इन कुव्वतों के बल पर दुश्मन पर गालिब आते चले जा रहे हो। मैं बता नहीं सकता कि कल क्या होगा। हर खतरे के लिए तैयार रहो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। खालिद रजी अल्लाह अन्हु के खामोश होते ही मुजाहिदीन के नारों ने अर्ज़ो समा को हिला डाला। फिर सब दौड़ते कूदते दरिया के किनारे जा पहुंचे। उन्होंने दरिया के किनारे घोड़े भी दौड़ाए और हर तरह ईद की खुशी मनाई। खालिद रजी अल्लाह अन्हु के सालारों को तवक्को थी कि खालिद रजी अल्लाह अन्हु यहाँ भी शबखून की सोच रहे होंगे। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने इतने दिन गुजर जाने के बावजूद भी सालारों को नहीं बताया था कि वो क्या करना चाहते हैं। 1 महीना गुजर चुका था। फौजें आमने सामने बैठी थीं। आखिर खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने अपने सालारों को मशवरे, तजावीज और अहकाम के लिए बुलाया। खालिद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, मेरे रफीको, शायद तुम ये सोच रहे होगे कि यहाँ भी शबखून मारा जाएगा, लेकिन तुम देख रहे हो कि यहाँ सूरत हाल शबखून वाली नहीं। दुश्मन की तादाद बहुत ज्यादा है। हम हमेशा कलील तादाद में लड़े हैं, लेकिन जहाँ हमारे दरमियान दरिया हायल है, दुश्मन इस दरिया से फायदा उठा सकता है। तुमने देख लिया है कि दुश्मन इतनी ज्यादा तादाद के बावजूद हम पर हमला नहीं कर रहा। इससे साफ जाहिर होता है कि वो एहतियात से काम ले रहा है। हमारे लिए बेहतर ये है कि इसकी एहतियात को हम और तूल दें और हमले में पहल न करें। मैं चाहता हूँ कि हमले में पहल वो करे। अगर तुम कोई मशवरा देना चाहो तो मैं उस पर गौर और अमल करूंगा। तकरीबन तमाम सालारों ने मुत्तफिका तौर पर यही तजवीज पेश की कि हम पहल न करें और कोई ऐसी सूरत पैदा करें कि दुश्मन दरिया उबूर करके आए। कुछ देर सालारों ने बहस व मुबाहिसा किया और एक तजवीज पर मुत्तफिक हो गए और उसी रोज उस पर अमल शुरू कर दिया। उसके मुताबिक कोई एक दस्ता तैयार होकर दरिया के साथ किसी तरफ चल पड़ता। दुश्मन ये समझता कि मुसलमान कोई नक्लो हरकत कर रहे हैं, चुनाचे उसे भी उसके मुताबिक कोई नक्लो हरकत या पेशबंदी करनी पड़ती।
یہ سلسلہ 15-16 دن چلتا رہا۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ رومی مسلمانوں کی ان حرکات سے تنگ آ گئے۔ وہ پہلے ہی مسلمانوں کے خلاف کسی میدان میں نہیں لڑے تھے۔ ان کے سالاروں کے ذہنوں پر یہ بات آسیب کی طرح سوار ہو گئی تھی کہ جس قلیل فوج نے فارسیوں جیسی طاقتور فوج کو ہلنے کے قابل نہیں چھوڑا، وہ فوج کوئی خاص داؤ چلتی ہے جسے ان کے سوا کوئی اور نہیں سمجھ سکتا۔ خالد رضی اللہ عنہ دشمن پر نفسیاتی وار کرنے کی مہارت رکھتے تھے۔ اس صورتحال میں بھی انہوں نے رومیوں کو تذبذب میں مبتلا کر کے ان کے ذہنوں پر ایسا نفسیاتی اثر ڈالا کہ وہ نہ کچھ سمجھنے کے اور نہ کوئی فیصلہ کرنے کے قابل رہے۔ 21 جنوری 634 عیسوی 15 ذیقعد 12 ہجری کے روز دشمن اس قدر تنگ آ گیا کہ ایک سالار نے دریا کے کنارے کھڑے ہو کر بلند آواز سے مسلمانوں سے کہا، کیا تم دریا پار کر کے ادھر آؤ گے یا ہم دریا پار کر کے ادھر آ جائیں؟ لڑنا ہے تو سامنے آ جاؤ۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اعلان کروایا، ہم تعداد میں بہت تھوڑے ہیں، ہم سے ڈرتے کیوں ہو؟ تمہاری تعداد اتنی زیادہ ہے کہ تمہیں ہم سے پوچھے بغیر ادھر آ جانا چاہیے۔ دشمن کی طرف سے للکار سنائی دی، پھر سنبھل جاؤ، ہم آ رہے ہیں۔ دشمن نے دریا عبور کرنا شروع کر دیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے مجاہدین کو دریا کے کنارے سے ہٹا کر کچھ دور لڑائی کی ترتیب میں کر لیا۔ حسب معمول ان کی فوج 3 حصوں میں بٹی ہوئی تھی اور خالد رضی اللہ عنہ خود درمیانی حصے کے ساتھ تھے۔ جنگی مبصروں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ نے دشمن کے لیے اتنی زیادہ جگہ خالی کر دی کہ دشمن اور اس کے پیچھے دریا، ان دونوں کے درمیان اتنی جگہ خالی رہے کہ اس کے عقب میں جانا پڑے تو جگہ مل جائے، ورنہ دریا ان کے عقب کی حفاظت کرتا۔ جب دشمن میدان میں آ گیا تو رومی جرنیلوں نے فارسیوں اور عیسائیوں کے لشکر کو ان کے قبیلوں کے مطابق تقسیم کر دیا۔ انہوں نے ایرانی سالاروں سے کہا کہ اس تقسیم سے یہ پتہ چل جائے گا کہ کون کس طرح لڑا ہے، بھاگنے والوں کے قبیلے کا بھی علم ہو جائے گا۔ یہ تقسیم اس طرح ہوئی کہ رومی الگ ہو گئے، مدائن کی فوج ان سے کچھ دور الگ ہو گئی، اور عیسائیوں کے قبیلے مدائن کی فوج سے الگ، اور ہر قبیلہ ایک دوسرے سے الگ الگ ہو گیا۔ مورخوں کے مطابق رومی جرنیلوں نے یہ تقسیم اس لیے بھی کی تھی کہ مسلمانوں کو بھی اس تقسیم کے مطابق اپنی تقسیم کرنی پڑے گی، جس کے نتیجے میں وہ بکھر جائیں گے اور انہیں آسانی سے شکست دی جا سکے گی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دشمن کو اس طرح تقسیم ہوتے دیکھ کر اپنے سالاروں کو بلایا اور ان سے کہا، میرے رفیقو، خدا کی قسم دشمن خود احمق ہے یا ہمیں احمق سمجھتا ہے؟ کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ دشمن نے اپنی جمعیت کو کس طرح بکھیر دیا ہے؟ دشمن نے ہمارے لیے مشکل پیدا کر دی ہے ابن ولید۔ سالار قعقاع بن عمر نے کہا، اس کے مطابق ہمیں بھی بکھرنا پڑے گا، پھر ایک ایک کا مقابلہ 10-10 کے ساتھ ہوگا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، دماغوں کو روشنی دینے والا اللہ ہے، ہم آمنے سامنے کی لڑائی نہیں لڑیں گے۔ سوار دستوں کے سالار سن لیں، فوراً سوار 2 حصوں میں تقسیم ہو کر دشمن کے دائیں اور بائیں چلے جائیں، پیادے بھی ان کے ساتھ رہیں اور دائیں اور بائیں پہنچ کر عقب میں جانے کی کوشش کریں۔ میں اپنے دستوں کے ساتھ دشمن کے سامنے رہوں گا، دشمن پر ہر طرف سے شدید حملہ کر دو۔ دشمن ابھی لڑائی کے لیے تیار نہیں ہوا، چاروں طرف سے دشمن پر ایسا حملہ کر دو کہ اس کی تقسیم درہم برہم ہو جائے۔ اللہ کا نام لو اور نکل جاؤ۔ رومی، ایرانی اور عیسائی تقسیم تو ہو گئے تھے لیکن ابھی لڑائی کے لیے تیار نہیں ہوئے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ کے اشارے پر مسلمانوں نے ہر طرف سے حملہ کر دیا۔ دشمن پر جب حملے کے ساتھ ہر طرف سے تیر برسنے لگے تو اس کے بٹے ہوئے حصے اندر کی طرف ہونے لگے اور ہوتے ہوتے وہ ہجوم کی صورت میں یکجا ہو گئے۔ مسلمان سواروں نے تھوڑی سی تعداد میں ہوتے ہوئے اتنے کثیر دشمن کو گھیرے میں لے لیا۔ دشمن کی حالت ایک گھنے ہجوم کی سی ہو گئی جس سے گھوڑوں کے گھومنے پھرنے کے لیے جگہ نہ رہی۔ ایرانی اور عیسائی پہلے ہی مسلمانوں سے ڈرے ہوئے تھے، وہ چھپنے یا پیچھے ہٹنے کے انداز سے رومی دستوں کے اندر چلے گئے اور انہیں حرکت کے قابل نہ چھوڑا۔ مسلمان سواروں نے دوڑتے گھوڑوں سے دشمن کے اس ہجوم پر تیر برسائے جس سے دشمن کی اتنی بڑی تعداد اور زیادہ سمٹ گئی۔ اس کیفیت میں پیادہ مجاہدین نے ہلہ بول دیا۔ عقب سے ایک سوار دستے نے حملہ کیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے تمام سوار دستوں کو ایک ہی بار حملے میں نہ جھونک دیا، دستے باری باری حملہ کرتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ایسی چال چلی تھی کہ لڑائی کی صورت لڑائی کی نہ رہی، بلکہ یہ رومیوں، آتش پرستوں اور عیسائیوں کا قتل عام تھا۔ رومیوں نے دفاعی لڑائی لڑنے کی کوشش کی لیکن میدان اس کے زخمیوں اور اس کی لاشوں سے بھر گیا۔ سپاہیوں کا حوصلہ ٹوٹ گیا اور وہ میدان سے بھاگنے لگے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حکم دیا، پیچھے جاؤ، ان کے پیچھے جاؤ، کوئی زندہ بچ کر نہ جائے۔ مجاہدین نے تعاقب کر کے بھاگنے والوں کو تیروں اور برچھیوں سے ختم کیا اور مارکا ختم ہو گیا۔ تقریباً تمام مورخوں نے لکھا ہے کہ اس مارکے میں 1 لاکھ رومی، ایرانی اور عیسائی مارے گئے تھے۔ ایک بہت بڑی اتحادی فوج ختم ہو گئی تھی۔ مسلمانوں کی تعداد 15,000 سے زیادہ نہیں تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ 10 روز وہیں رہے۔ انہوں نے بڑی تیزی سے وہاں کا انتظامی ڈھانچہ مکمل کیا۔ ایک دستہ وہاں چھوڑا اور 31 جنوری 634 عیسوی 25 ذی القعدہ 12 ہجری کے روز لشکر کو ہیرا کی طرف کوچ کا حکم دے دیا۔